अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल हरमीत सिंह स्पीक के नाम से। डोनाल्ड ट्रंप से वाबस्ता उम्मीदें, इसराइल में शदीद अदम इस्तेहकाम, इसराइल के वजीर दिफा को फारिग कर दिया गया है। एक और यरगमाली पर $5 मिलियन 10 बरतानी तंजीमों का बड़ा ऐलान। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप अपने चैनल के साथ जुड़े, मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपकी व्यूवरशिप यानी आपकी जो थपकी है जो मुझे मिलती है, मेरा हौसला बढ़ता है और यकीनन हम जो खबरें आगे की तरफ देते हैं तो यकीनन बहुत सारे मजलूमों का हौसला जो है वो बढ़ेगा। और बोलना चाहिए, आवाज़ उठानी चाहिए, आवाज़ से बहुत कुछ होता है। जंग के दौरान इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने वज़ीर दिफा को ओहदे से हटा दिया। इसराइल के अंदर सियासी अदम इस्तेहकाम की वाज़ेह मिसाल है कि इसराइली मीडिया के मुताबिक नेतन्याहू ने वज़ीर दिफा योगोलैंड को बरतरफ कर दिया है। जंग के दौरान बाहमी एतमाद की कमी को इसकी वजह बताते हुए बरतरफ किया गया है। गैलेंट की जगह वज़ीर ख़ारजा इसराइल कॉटेज ने ले ली है, जबकि वज़ारत ख़ारजा में कॉटेज की जगह वज़ीर जो पोर्टफोलियो गेडोन सार आ चुके हैं। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने वजह बताई है कि वज़ीर दिफा के साथ मुसलसल इख्तिलाफ़ात होने की वजह से जंग में नुकसान हो रहा था। अब योगोलैंड पहले वजीर दिफा थे जो इससे पहले भी बड़े खुल के बात करते थे और सीधी सीधी बात करते थे, कहा करते थे कि भाई साहब ऐसा नहीं होना चाहिए। हम जो है जंग, पहले तो ये जंग के हक में थे, लेकिन उसके बाद योगोलैंड जो है मामलात में वो कहते थे कि हिजबुल्लाह के साथ इस वक्त मुठभेड़ नहीं होनी चाहिए, में नुकसान होगा। नेतन्याहू को उसने बारहा ये कहा कि जंग को तुम आगे की तरफ लेके जा रहे हो तो इसका नुकसान मुल्क को होगा, अवाम को होगा। लेकिन जाहिर बात है नेतन्याहू ने अपनी साख बचानी है। बैनुल-अक़वामी मुख्तलिफ रिपोर्ट्स भी आई और हम आपको स्क्रीन पर स्क्रीन शॉट भी लेके इसराइल के खबर मीडिया को कोट कर रहे हैं। नेतन्याहू जो है गैलेंट की तरफ से ये जो अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स हैं उनको मजीद 7,000 ऑर्डर ड्रॉप भेजने की इसराइली फौज की सिफारिश की मंजूरी की 24 घंटे बाद कम वक्त सामने आया कि अल्ट्राडॉक्स जो है उनके मर्दों का मुसव्वदा तैयार करने में मामला गैलेंट और नेतन्याहू के दरमियान एक अहम नुक्ता रहा, जिनके इत्तेहाद बाजू के ब्लॉक पर मुनहसर है। एक्स पर बरतरफी की खबर आने के बाद फौरन गैलेंट ने लिखा कि रियासत इसराइल की सलामती में मेरी जिंदगी का मिशन था और रहेगा। नेतन्याहू ने गैलेंट की बरतरफी का ऐलान करते हुए कहा कि वज़ीर आज़म और वज़ीर दिफा के दरमियान मुकम्मल एतमाद की ज़रूरत है। आज मैंने वज़ीर दिफा गैलेंट की सर्विस ख़त्म करने और उनकी जगह कॉटेज को मुकर्रर करने का फैसला किया। उनका कहना है कि मेरे और वज़ीर दिफा के दरमियान एतमाद का बहुत ज़्यादा बहरान पैदा हो चुका था, जिससे जंग को आगे की तरफ लेके जाना मुश्किल था। तो एक तरफ तो ये सूरत हाल आपके सामने आ रही है जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वहाँ क्या हुआ है। यानी जंग के हालात में ये कोई आसान काम नहीं होता है दोस्तों। मैं समझता हूँ कि इसराइल को एक के बाद दीगरे जो धचके लग रहे हैं इसका नुकसान हो रहा है। और सियासी, जिस तरह पाकिस्तान में आप देखें ना कि सियासी अदम इस्तेहकाम है तो मुआशी इस्तेहकाम पूरा नहीं हो रहा है, यानी कोई इन्वेस्टमेंट करने को तैयार नहीं है। जिस तरीके से कानून साजी हो रही है, आईनी साजी हो रही है, जिस तरीके से आवाम जो है अपने आप को कमज़ोर समझ रहे हैं, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसलिए इन्वेस्टमेंट नहीं आती। अभी पाकिस्तान में हालत कुछ नॉर्मल नहीं। इसी तरह इसराइल को अगर आप देखें तो वहां पर अगर सियासी अदम इस्तेहकाम है तो अवाम भी सड़कों पर है। अभी जो दूसरी खबर है ये भी कोई अच्छी नहीं है इसराइल के लिए। टाइम ऑफ इसराइल को कोट के करके कह रहा हूँ, किसी और चैनल को नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि वो गिला करते हैं यूट्यूब वाले कि भाई साहब आप औरों की खबरें चलाते हैं, तो हम इसराइल की खबरें आपको दे देते हैं। तेल अबीब में हज़ारों इसराइली जो है नेतन्याहू के खिलाफ गुज़श्ता शब निकल आए। उन्होंने जंगबंदी का मुतालबा किया, गैलेंट की बरतरफी के खिलाफ एहतजाज किया। इसराइली मीडिया के मुताबिक तेल अबीब में एलोन हाईवे पर हज़ारों इसराइली इकट्ठे हुए, जिनको आप अपनी अखबार की स्क्रीन में मैं वीडियो भी दिखा सकता हूँ, लेकिन पॉलिसी नहीं है, इसलिए सख्तियों की वजह से मैं बड़ी कोशिश करता हूं कि सारी चीज़ों को बड़े मेंटेन करके रखा जाए। तो इसराइली मीडिया के मुताबिक तेल अबीब में एलोन हाईवे पर हज़ारों इसराइली इकट्ठे हुए। इसराइल के अंदर अदम इस्तेहकाम अब वाज़े आ रहा है। अब आप देखें, एक तरफ तो आप कैबिनेट में आपका इख्तिलाफ वाज़े हो गया, फिर जो मैंने आज सुबह खबर दी थी कि भाई साहब मामला ये है कि आपके अंदर जो जासूस हैं उन जासूसों का नेटवर्क वज़ीर आज़म हाउस के अंदर है। वज़ीर आज़म हाउस के अंदर नेटवर्क का होना ये बहुत बड़ा धचका है नेतन्याहू के लिए। अब आप अपने वज़ीर दिफा को जंग की
حالت میں جب ایسے میں وزیر دفاع، یہ پاکستان کا وزیر دفاع نہیں ہوتا ہے، پاکستان کا وزیر دفاع جو ہے نا کٹھ پتلی ہوتا ہے، کیونکہ سارا جو اتھارٹی ہوتی ہے وہ پاک فوج کے پاس ہوتی ہے، اس کو صرف ویسے ہی جو ہے رکھا گیا ہوتا ہے آنکھیں کالی کرنے کے لیے، سائن بھی اس سے پوچھا نہیں جاتا ہے بہرحال. لیکن وہاں کے وزیر دفاع بڑے طاقتور ہوتے ہیں، بڑی طاقت ہوتی ہے ان میں. تو ایک تو یہ سچویشن ہے کہ سب کچھ کا ہونا کوئی آسان کام نہیں ہے. اسرائیل نے ایک قیدی کی رہائی کے لیے، یہ خبر میں آپ کو وائی نیٹ سے لے کے دے رہا ہوں جو آپ کے سامنے ہے، جس میں کھل کے یہ لکھا گیا ہے کہ اسرائیل نے اپنے ایک قیدی کی رہائی کے لیے $5 ملین مختص کر دیے ہیں. نتن یاہو نے حماس کے زیر راست ہر یرغمالی کی رہائی کے لیے $5 ملین کی پیشکش کی ہے. ساتھ ہی خبر دینے والوں یا حماس کے اندر سے اس پیشکش کو قبول کرنے والوں کو کسی تیسرے ملک میں محفوظ راستہ فراہم کرنے اور ان کو آزادی یعنی ان کی محفوظ بنانے کی آفر بھی کی گئی ہے. واضح رہے کہ جنگ کے شروع سے ہی اسرائیل کے درجنوں آفر کر چکا ہے اور ابھی تک کوئی فائدہ نہیں ہوا، کیونکہ زمینی لڑائی یا سنگل ایک قیدی کو رہائی تک ابھی تک اسرائیلی فورسز نہیں دلوا سکے. اور یہ بڑا مسئلہ بن چکا ہے اس وقت اسرائیلی حکام کے لیے کہ اتنی بڑی طاقتور فوج، سب کچھ ہونا، ایڈوانس ٹیکنالوجی، سب چیزوں کی چھان بین کرنا، اس کے باوجود آپ ایک قیدی کو رہا نہیں کر پائے. تو اس لیے بڑے مسائل بن رہے ہیں. تو اب کیا آفر کی جا رہی ہے؟ $5 ملین، ساتھ میں باہر دنیا میں رہائش، محفوظ سٹیزنشپ، یہ سب کچھ کی آفر بھی دی جا رہی ہے. لیکن جس طرح میں نے کہا ماضی میں بھی اس طرح کی آفر دی گئی، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا. اب امریکہ کی الیکشن کی طرف آپ کو لے کے جاتے ہیں. امریکہ میں انتخابات جو ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی واضح برتری ایک بار پھر سامنے آ رہی ہے اور وائٹ ہاؤس سنبھالنے کی تیاریاں ایسا لگتا ہے کہ وہ دوسری بار کرنے جا رہے ہیں. دنیا بھر میں امریکی انتخابات پر گہری نظر رکھنے والوں نے اس سے امیدیں بھی وابستہ کر لی ہیں. اسرائیلیوں کو ٹرمپ سے امید ہے کہ وہ یرغمالیوں کی واپسی یقینی بنائیں گے. عرب دنیا ان سے جنگ بندی کی امیدیں لگائی بیٹھی ہے. پاکستان میں تحریک انصاف کے فالوورز ان سے عمران خان کی رہائی سے متعلق اقدامات کی امید رکھتے ہیں. مسلم دنیا مڈل ایسٹ میں جنگوں کے خاتمے کے لیے ان کے وعدوں کی جانب دیکھ رہی ہے، جبکہ سینٹرل ایشیا میں روس یوکرائن جنگ کے خاتمے کی امید بھی ڈونلڈ ٹرمپ سے وابستہ ہے. گو کہ امریکی اسٹیبلشمنٹ کو شکست دینے کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ صدر بن رہے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ کی اسٹیبلشمنٹ کا بحیثیت صدر مقابلہ کر کے ہواؤں کا رخ موڑنے میں کامیاب ہو سکیں گے؟ یہ سوال ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جس طریقے سے آپ دیکھیں کہ اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی ہے اور ان کا میڈیا بھی نہیں چاہتا. آپ ان کا میڈیا دیکھیں نا، اس کی وجہ یہ کہ ان کے خرچے جو ہیں وہ جو بائیڈن اور جو تگڑے پیسے والے لوگ ہیں وہ اس پارٹی میں ہیں، جو بائیڈن کی پارٹی میں، کاملا ہیرس کی پارٹی میں. تو میرے خیال میں جو میڈیا اگر آپ دیکھیں تو میڈیا کا الگ رپورٹنگ کرتا ہے جس طرح پاکستانی میڈیا کرتا ہے. فارم 47 اور فارم 45 کے مقابلے میں فارم 47 والوں کی کس طرح تعریفیں، پہلے کس طریقے سے واٹ لگے، پھر جب اوپر سے آرڈر آیا تو تعریفیں کرنے لگے. یہی جو امریکن اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی بھی صورتحال ہے. اب ڈونلڈ ٹرمپ یہ دیکھنا یہ کہ کیا وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ٹکر لے کے وہ صدر بننے میں کامیاب ہو جائیں گے. ویسے تو لگ رہا ہے عوامی رائے آپ کے سامنے جو ہم آپ کو نقشہ دکھا رہے ہیں، جس میں آپ دیکھیں کہ کاملا ہیرس 200 جبکہ ٹرمپ 230 جو ہے پہ جا رہا ہے. جہاں ریڈ آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ تمام تر ریاستیں، ٹیکساس اور دیگر جتنے بھی آپ کو اس وقت نظر آ رہی ہیں تقریباً وہ جیت چکے ہیں. اور جو بلو آپ کو نظر آ رہا ہے تو یہ آپ اندازہ لگا لیں کہ وہاں پہ صورتحال جو ہے تھوڑی سی ڈفرینٹ ہے. سو دوستوں، ہماری کوشش ہے کہ آپ کو آگاہ رکھے کھا جائے، خاص کر امریکہ کے الیکشن کے حوالے سے ایک نئے ویلاگ میں بھی بتائیں گے. آپ تک کے لیے بہت سارا خیال رکھیں. بہت شکریہ.